अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं वाव डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुनासिब समझिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए 8 अच्छी खबरें हैं। गुड न्यूज़, वेरी गुड न्यूज़। अमेरिका की नई गवर्नमेंट, नई पॉलिसी, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। पॉलिसी शिफ्ट हो रहा है, किस तरीके से अमेरिका का पॉलिसी शिफ्ट पाकिस्तान पे इन्फ्लुएंस करता है या असर डालता है, और पाकिस्तान के लिए क्या है, अच्छा है या बुरा है, ये हम आपको इस वीडियो में बनाएंगे। तो हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। नाज़रीन, मैं ये नहीं कहता कि अमेरिका की जो नई गवर्नमेंट आई है ये पहले की गवर्नमेंट से बहुत हट के काम करेगी। मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बारहा बताया कि अमेरिका की जो पॉलिसी है वो ये है, अमेरिका फ़र्स्ट। यानी सबसे पहले अमेरिका, सबसे पहले अमेरिका का नेशनल इंटरेस्ट, उसके बाद हर चीज़ बात की बात है। कोई मुल्क छूटता है छोटे, कोई साथी छूटता है छोटे, कोई इत्तेहादी रास्ते में रहता है रहे, लेकिन अमेरिका का जो इंटरेस्ट है वो ऑन नंबर 1 प्रायोरिटी है, जो कि उनके हिसाब से देखा जाए ठीक भी है। ज़ाहिर सी बात है, हर मुल्क के अपने पर्सनल इंटरेस्ट होते हैं और वो अपने पर्सनल इंटरेस्ट को गार्ड करता है। अब ये बात और है क्योंकि वो चौधरी साहब है इस वक्त, तो वो बिला वजह लोगों के मुल्कों में टांग भी अड़ाते हैं, लोगों के फटे में टांग अड़ाते हैं, और मसाइल को हल करने के बजाय अपने पर्सनल मुफाद के लिए उसको और ज़्यादा ख़राब कर देते हैं। ये एक दीगर मसला है, लेकिन बहरहाल ये अपनी जगह है। लेकिन मैं आपके लिए 8 खुशखबरियाँ लेके आया हूँ जो कि पाकिस्तान के लिए इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगी। तो देखते हैं, शुरू करते हैं जनाब। पहली खुशखबरी जनाब ये है कि सऊदी अरब और यूएई यानी मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ अमेरिका का एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसमें उसने अपने कुछ एडवांस्ड स्टेल्थ तैयारे, फाइटर जेट्स बेचने थे उनको, और कुछ और हथियार बेचना था, जिसको फ़िलहाल जो बाइडन गवर्नमेंट ने होल्ड पे लगा दिया है, यानी उनको सेल नहीं किया। और उनका मौक़िफ़ ये है कि अगर ये हथियार इन मुल्कों को दे दिए जाते हैं तो ये मुश्किल टाइम में एक दूसरे के ख़िलाफ़ चला सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, और गल्फ़ में और ख़लीज के ममालिक में एक नए किस्म का क्राइसिस पैदा हो सकता है। लिहाजा ये हथियार फ़िलहाल ऑन होल्ड है। हम स्टडी कर रहे हैं अपनी पॉलिसी, अपनी स्ट्रेटजी, और अगर लगेगा कि देना ज़रूरी है तो हम देंगे। तो ये बहुत बेहतर है। इससे पाकिस्तान को फ़ायदा ये होगा कि अब सऊदी अरब और यूएई यानी मुत्तहिदा अरब अमारात को अपनी नेशनल सिक्योरिटी के लिए पाकिस्तान पे कहीं न कहीं निसार करना पड़ेगा। इंडिया के आर्मी चीफ से मिले हैं वो, और इंडिया की फ़ौज जा सकती है उधर, लेकिन इंडिया की फ़ौज जनाब एक नॉन मुस्लिम, एक काफिर फ़ौज है, जैसे आप जानते हैं। तो सऊदी अरब के जो लोग और अरब अरब के जो लोग हैं बेसिकली इन जनरल, वो नॉन मुस्लिम्स पे आज भी कम बिलीव करते हैं मुस्लिम्स के अलावा। तो हाँ, इंडिया में कुछ मुसलमान फ़ौजी भी हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। फ़ौज जो होती है उसका कोई मज़हब नहीं होता। इंडिया एक सेकुलर मुल्क है, ज़ाहिर सी बात है उसकी फ़ौज जो है वो एक मुस्लिम फ़ौज नहीं है। जबकि पाकिस्तान एक मुसलमान मुल्क है, इसकी फ़ौज जो है वो मुस्लिम फ़ौज है, और मुस्लिम मेजॉरिटी पावरफुल कंट्री है। तो लिहाजा इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा कि इन दोनों मुल्कों की डिपेंडेंस पाकिस्तान पे अब बढ़ेगी दिफाई एतबार से। जनाब, खुशखबरी नंबर 2 ये है कि अमेरिका सऊदी अरब में नई बेसेस एक्टिव करना चाहता है। कुछ उसकी एयर बेसेस थी, कुछ उसकी नेवल बेसेस थी, जो कि पहले बंद थी, लेकिन अब वो एक्टिव करना चाहता है। यानी वो अपना जो प्रेजेंस है वो गल्फ़ के अंदर अब लाना चाहता है और बरकरार रखना चाहता है। तो इस हवाले से जनाब हम आपको बता दें कि जब ऐसा होगा और 2 एयर बेसेस भी एक्टिव हो रही हैं, तो इससे गल्फ़ के अंदर और ख़लीज के ऊपर कहीं न कहीं दबाव रहेगा, और जब दबाव रहेगा तो मुश्किल टाइम में वो कहीं न कहीं अपनी मदद के लिए या अपने मददगार के तौर पे पाकिस्तान को और पाकिस्तान आर्मी को याद करेंगे। तो ये दूसरी अच्छी खबर है। तीसरी खबर है जनाब, यहूदी, ट्रंप और अरब मुल्कों का जो एक नेक्सस, एक इत्तेहाद सा बन गया था, अब वो काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह टूट गया है। स्पेशली जो ट्रंप के जाने के बाद, जो बाइडन के आने के बाद, जो बाइडन की पॉलिसीज़ थोड़ी-सी मुख्तलिफ हैं। मैं ये नहीं कहता कि अगले महीने फ़लस्तीनी रियासत आज़ाद हो जाएगी। मैं चाहता हूँ कि ऐसा हो, और इंशाल्लाह ऐसा एक न एक दिन होगा, लेकिन इतना जल्दी नहीं, बहरहाल उसमें टाइम लगता है। लेकिन उनकी पॉलिसीज़ कहीं न कहीं जो ट्रंप की पॉलिसीज़ से मुख्तलिफ हैं, जो बाइडन की, जो कि प्रो पैलेस्टाइन है, फ़लस्तीनियों के हक़ में थोड़ी ज़्यादा हैं ट्रंप के मुकाबले में। ट्रंप तो आँखें बंद करके यहूदियों की हर बात मानते थे, इज़राइलियों की हर बात मानते थे, ज़ोर डालते थे मुल्कों पे कि जी एक्सेप्ट करो इसराइल को वरना ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन जो बाइडन की फ़िलहाल की जो पॉलिसी थोड़ी-सी मुख्तलिफ है, तो इससे बहरहाल फ़र्क पड़ेगा। और दूसरी जहाँ हम आपको खबर दे दें कि जो बाइडन ने अपने आप को मोदी, बीजेपी और आरएसएस से दूर रखा है। कुछ ऐसे लोग थे उनकी कैंपेन में, उनकी अपनी पार्टी में और उनकी अपनी ये समझिए कि सियासती सर्कल में, कि जो कि प्रेशर डाल रहे थे, जिन्होंने जीतने के लिए बहुत मदद की जो बाइडन को, लेकिन उनका ताल्लुक जो था वो कहीं न कहीं इंडिया से था, या आरएसएस या मोदी या हिंदुत्व की जो उनकी जमात है बीजेपी, उससे था। तो कहीं न कहीं बाइडन ने इस बात का ख़्याल रखा है कि मैंने मुसलमान ममालिक को भी साथ लेके चलना है, तो मैं एकदम एक तरफ एक्सट्रीम लाइन ना ले लूँ। ना मैं एकदम एक्सट्रीमली मुसलमानों की तरफ हो जाऊँ, और ना ही मैं एकदम एक्सट्रीमली नॉन मुस्लिम यानी हिंदुओं की तरफ हो जाऊँ। तो इससे कहीं न कहीं डिवाइड आएगा। तो बीच की जो एक थिन लाइन है वो उस लाइन के ऊपर है जनाब। अच्छा जनाब, चौथी अच्छी खबर ये है कि ईरान और तुर्की के हवाले से जो सैंक्शंस लग रही थी पिछले कुछ टाइम में, और अमेरिका के ताल्लुकात दोनों मुल्कों से बहुत ख़राब थे। ट्रंप के दौर में ईरान ने जो है वो, ईरान और अमेरिका का जो एग्रीमेंट था न्यूक्लियर डील, उसमें से अमेरिका एक तरफ़ा ही निकल गया था। तो वो अब उनका इरादा है दोबारा रीनेगोशिएट करने का, रीडिस्कस करने का, और इससे बेहतरी आएगी जब तुर्की और ईरान से ताल्लुकात बेहतर होंगे इंशाअल्लाह।
تو پاکستان کے لیے بھی آسانی ہوگی. سی پیک آ گیا, آپ کو ہم نے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ بائی ٹرین پاکستان سے ایران, ترکی اور پھر یورپ سامان لے جانے کا پلان ہے. تو وہ پلان بھی یقیناً پایہ تکمیل تک پہنچے گا, اور اس میں جہاں پہلے 3 سے 4 مہینے لگتے تھے چائنا سے چیز کو لندن پہنچنے میں, اب وہ 14-15 دن میں پہنچ جایا کرے گی. تو اس سے بہت فائدہ ہوگا پاکستان کا بھی اور ان ممالک کا بھی. تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے. اچھا جناب, 5ویں اچھی خبر یہ ہے کہ امریکہ اور چائنا کے ریلیشنز نارملائز ہونے کی طرف جا رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں ٹرمپ اور چائنا کے درمیان کافی مسائل تھے, اسپیشلی کرونا جب سے آیا اس کے بعد تو بہت ہی زیادہ ہو گئے تھے. ہواوے پہ بین ہو گیا تھا امریکہ کا, لیکن اب آرام سے امریکنز کو بھی یہ سمجھ آ رہا ہے کہ چائنا ایک انیویٹیبل ریئلٹی ہے, اس کے ساتھ مل کے تو ہم آگے چل سکتے ہیں اور ہم معاملات چلا سکتے ہیں, لیکن اگر ہم اس سے بالکل بائیک آؤٹ کر لیتے ہیں یا سائڈ پہ ہو جاتے ہیں تو نہ ہمارا گزارا ہے اور نہ چائنیز کا گزارا ہے. تو لہٰذا اس حوالے سے ورک آؤٹ کیا جا رہا ہے جناب, اور یہ ایک اچھی خبر ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈائریکٹلی پاکستان کے ساتھ ڈائریکٹ نہیں ہے, کہیں پاکستان کا ان میں ذکر نہیں ہے, لیکن اگر آپ انٹرنیشنل پولیٹکس سمجھتے ہیں اور آپ سیاست کو جانتے ہیں تو آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ جب بھی ہمارے ملک کے ارد گرد کے ممالک میں کچھ اچھا ہوتا ہے تو اس کا اثر ہمارے ملک پہ پڑتا ہے, اور جب ان ملکوں میں کچھ برا یا نیگیٹو ہوتا ہے تو اس کا اثر بھی ہمارے ملک پہ لازمی پڑتا ہے. تو اس لیے یہ بہت بہرحال امپورٹنٹ ہے. اچھا جناب, چھٹی اچھی خبر اسرائیل کے حوالے سے کہ اسرائیل کو قبول کرنے کے حوالے سے جو ایک انٹرنیشنل دباؤ بنایا جا رہا تھا مسلمان ملکوں پہ, بالخصوص پاکستان کے اوپر, اور یوں سمجھے کہ ایک انٹرنیشنل لابی تھی پوری جو کہ یعنی سرگرم تھی اس حوالے سے. تو امریکن پریزیڈنٹ کے چینج ہونے سے اور امریکن پریزیڈنٹ کی پالیسی ٹورڈز اسرائیل چینج ہونے سے بہت زیادہ فرق پڑا ہے اس چیز کے اوپر, اور اب ان کا وہ دباؤ یا وہ نہیں رہے گا, اور تھوڑا سا سلو ہو جائے گا معاملہ, جو فی الحال تک کہ بائیڈن کی پالیسیز ہیں وہ یہی بتاتی ہے. تو یہ بھی کہیں نہ کہیں پاکستان کے لیے ایک مطلب اچھی اور خوشائن بات ہے. اچھا جناب, 7ویں نمبر پہ پینٹاگن, جو ان کی یو ایس اے کی یا امریکہ ہے, ان کا جو مین سمجھے کہ ان کا جو مین بلڈنگ ہے, جس طرح ہمارا GHQ ہے اس ٹائپ کی وہاں پینٹاگن ہے ایک. تو پینٹاگن کے جو یو ایس ڈیفنس سیکیورٹی ہیں, ڈیفنس سیکریٹری, معذرت کے ساتھ ناٹ سیکیورٹی, یو ایس ڈیفنس سیکریٹری جو ہیں, انہوں نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ہمارے لیے پاکستان ایک ایسی چیز ہے یا ایک ایسا ملک ہے کہ جس کے ساتھ ہمارے اچھے تعلق رکھنا ہر حالت میں ضروری ہے, ناگزیر ہے, اس کے بغیر گزارا ہے ہی نہیں. کیونکہ ظاہر سی بات ہے, ہم نے افغانستان سے نکلنا ہے, اپنے فوجیوں کو وہاں سے نکالنا ہے, اس کے بعد پیچھے وہاں پہ لا اینڈ آرڈر بھی مینٹین رکھنا ہے. تو ہمیں پاکستان کی سہولت چاہیے, پاکستان کی ہیلپ چاہیے, اور ہمیں پاکستان کا کوآپریشن چاہیے, اور وہ تبھی ہوگا جب ہم پاکستان سے کوآپریٹ کریں گے اور پاکستان ہم سے کوآپریٹ کرے گا. تو یہ ان کے ایک اتنے یعنی ہائر آفیشیل کی طرف سے اس طرح کا وائٹ بیان آنا, بالکل یعنی سمجھے کہ چٹا جواب, ایک دم کلیئر وائٹ اسٹریٹ فارورڈ, یہ بہت اچھی بات ہے پاکستان کے لیے, اور اس سے پاکستان کی امپورٹنس اور یو ایس پاکستان ٹائز اور ریلیشنز امپروو ہوں گے انشاءاللہ. اچھا جناب, اب 8ویں اور آخری اچھی خبر جو ہے ہم آپ کو دیں گے کیملا ہیرس کے بارے میں, جو کہ وائس پریزیڈنٹ بنی ہے امریکہ کی. انڈیا اپنے طریقے سے اس کو مولڈ کر رہا ہے, کیونکہ وہ جو تھیں, ان کی والدہ جو تھیں وہ انڈیا سے تھیں, اور ان کے والد افریقن امریکن تھے, اور وہ انڈین امریکن تھیں جو وائس پریزیڈنٹ ہیں ان کے والدین. تو کہیں نہ کہیں انڈیا کو ایسا لگتا ہے یا مودی کو ایسا لگتا ہے کہ بھئی ہمارے لیے یہ فائدہ مند ہے, لیکن جو ان کا پاسٹ رہا ہے, اب آگے کیا ہوگا ہم نہیں جانتے, ایک دم پالیسی شفٹ بالکل 180 ڈگری بھی آ سکتا ہے, لیکن جو پاسٹ رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ وہ پرو رہی ہیں, ہمیشہ انہوں نے اچھی بات کی ہے اور کشمیریوں کے حق میں بات کی ہے, کشمیریوں کے لیے حق میں آواز اٹھائی ہے, اور ان کی اپنی کیبنٹ میں یا سمجھے ان کے اپنے جو کلوز سرکل, ورکنگ سرکل ہے, اس کے اندر 2 جناب کشمیری ایکٹیوسٹ ہیں جو کہ ان کا پارٹ آف ہر کیبنٹ سمجھ لیں, یا ان کے جو قریبی ممبر ہیں یا جن سے مشورہ لے کے, یا مشیر سمجھ لیں ان کے, جن سے انہوں نے معاملات چلانے ہیں یو ایس وائس پریزیڈنٹ کیملا ہیرس نے. تو وہ 2 کشمیری عورتیں ہیں جو کہ اس میں گروپ میں ہیں. یہ بھی کہیں نہ کہیں ایک اچھی بات ہے, اور کیملا ہیرس نے پاسٹ میں کہا ہے کہ پاکستان پرو کشمیر انہوں نے بیان دیے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ کشمیر کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ان کا حل جلد نکلے گا. تو یہ ایک کہیں نہ کہیں خوشائن اور اچھی بات ہے. تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو, آپ بتائیے گا آپ کو ہمارا کام کیسا لگا. اگر آپ کو ہمارا کام اچھا لگے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کامنٹ ضرور کریں, اپنی رائے سے آگاہ کریں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ہم ڈیلی کی 3 ویڈیوز بناتے ہیں, اور ایک 5 سے 6 منٹ کی ویڈیو آپ تک لانے میں ہمیں کم و بیش 3 گھنٹے لگتے ہیں, اور ہم صرف اور صرف آپ کو باخبر رکھنے کے لیے یہ کام کرتے ہیں. تو جب آپ کی طرف سے لائک ملتا ہے, کامنٹ ملتا ہے, بالخصوص شیئر ملتا ہے واٹس ایپ پہ یا فیس بک پہ دوستوں کے ساتھ, فیملی فرینڈس کے ساتھ, تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گے. پاکستان زندہ باد. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن کا دبا لیں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچے.